हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड प्रेस बेल आइकन टू स्टे अपडेटेड। चलिए स्टोरी की तरफ चलते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद में जिन का जिक्र कई मरतबा किया गया है। ये एक ऐसी सच्चाई है कि बाहसियत मुसलमान हम इसको झुटला नहीं सकते। इस बात में कोई शक नहीं है कि ये भी अल्लाह ताला की बनाई हुई एक मखलूक है। इंसान की तरह इनके भी घर होते हैं, फैमिलीज़ होती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये इंसानों से कई गुना ज़्यादा ताकतवर होते हैं और कोई आम इंसान इन्हें देख नहीं सकता। अब बात आती है इंसानों की। इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा हासिल है। इनके पास जिन्नात जैसी सिफ़ात तो नहीं हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन्हें इल्म की ताकत से ज़रूर नवाजा है, जो दुनिया की बाकी ताकतों से कहीं ज़्यादा अफजल है। हमारी आज की स्टोरी भी ऐसे ही एक इंसान के बारे में है, जो जाने अनजाने में इस जिन नामी मखलूक को तंग कर बैठा, जिसकी वजह से उसे अपनी मौत को बहुत ही करीब से देखना पड़ा। चचा मखदूम एक बहुत ही लालची इंसान था। उसका शुमार उन लोगों में होता था जो पैसे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मुतअद्दिद बार तो उसे चोरी के इल्ज़ाम में कई कई दिन जेल में भी रहना पड़ा, लेकिन फिर भी उसका ये लालच कम ना हुआ। नौबत तो यहाँ तक आ गई थी कि अगर अब चाचा ऐसे किसी काम में मुलविस पाया गया तो उसे गांव बदर कर दिया जाएगा। गांव बदर होने के डर से उसने चोरी चकारी तो छोड़ दी, लेकिन उसकी लालच की हवस अभी भी वैसे ही बरकरार थी। कहते हैं जब किसी की किस्मत ही ख़राब हो तो फिर चाहे वो ऊँट पर ही क्यों ना बैठ जाए, कुत्ता उसे फिर भी काट लेता है। चाचा के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला था। उसे किसी उजबक शख्स ने मशवरा दिया कि आजकल पीरी फ़कीरी के काम में बड़ा पैसा है। चचा ठहरा लालची। उसने पीरी फ़कीरी के नाम पर लोगों को ठगना शुरू कर दिया। गांव के लोगों ने भी ये सोचा कि हो सकता है चाचा अब सुधर गया है और उसने अब एक नेक पेशा अख्तियार कर लिया है। किसी को ज़रा सी भी बीमारी दरपेश आती तो उसे आसिफ ज़दा करार दे देता। अगली दफ़ा आने पर पड़े हुए पानी के नाम पे दवा मिला हुआ पानी पिला देता, जिससे मरीज़ को भी अफाका होता और साथ ही साथ लोगों में उसका एतमाद भी बहाल होता रहता। इस पीरी फ़कीरी के नाम पर उसने लोगों को दिल खोल कर लूटा। अफाका होने पर लोग भी उसे कीमती कीमती चीज़ों से नवाजते। उस पर पैसे दौलत की तो जैसे बारिश होने लगी। कुछ महीने ऐसे ही गुजर गए। चचा की अच्छी कट रही थी कि एक दिन एक आदमी अपने 14-15 साल के बच्चे को लेकर उसके घर में दाखिल हुआ। उसका बच्चा सख्त बीमार था, देखने में बिल्कुल लागिर और रंगत बिल्कुल पीली, मानो किसी ने उसके जिस्म में से तमाम खून चूस लिया हो। चाचा ने हस्बे मामूल उस पर जाली दम किया और उन्हें अगली बार दोबारा आने को कहा। अगली बार आने पर उसे हकीमी दवाई मिला पानी पिलाया और घर जाकर आराम करने को कहा। कई दिन बीत गए, लेकिन उस बच्चे को आराम ना आया। उस आदमी ने एक बार फिर चाचा के घर का रुख किया। इस बार वो गांव के कुछ मुअज़्ज़िज़ीन को अपने हमरा लाया था। चाचा ये देखकर बुखला गया। फिल वक्त उसने उन लोगों के सामने अपना एतमाद बरकरार रखने के लिए कुछ कुरानी आयत पढ़कर उस बच्चे पर दम किया और तसल्ली देते हुए उन्हें अपने अपने घर रवाना कर दिया। चाचा समझ गया कि अब मज़ीद झूठ से काम नहीं लिया जा सकता। अगर अपनी दाल रोटी चलानी है तो अब सही मानों में अपने आप को इस काबिल बनाना पड़ेगा कि लोगों का इलाज कर सके। इस सिलसिले में उसने मुलका गांव के एक आलिम से रब्ता किया। वो आलिम उसे तरह तरह के चिल्ले वजीफ़े करने को कहता और चचा अंधाधुंध उसकी बातों पर अमल करता। अब चचा इस काबिल हो गया था कि वो उस बच्चे का इलाज कर सके और चचा के इलाज से उस बच्चे को फ़र्क भी पड़ रहा था। अभी इलाज जारी ही था कि एक रात जब चचा अपने बेड पर लेटा नींद के मज़े ले रहा था कि अचानक वो एक अजीब सी आवाज़ से उठ खड़ा हुआ। ऐसी आवाज़ जैसे कोई ज़ोर ज़ोर से उसके घर की दीवार पर कोई चीज़ पड़क रहा हो। तजस्सुस के मारे जब उसने बाहर जाकर देखा तो वही बच्चा खून में लथपथ अपना सर मुसलसल उसके घर की दीवार पर पटक रहा था। ये देखकर उसके तो होश उड़ गए। हड़बड़ाहट में उसने अपने घर के दरवाजे अंदर से बंद कर लिए और वापस अपने कमरे में जाकर बैठ गया। कुछ देर बाद वो आवाज़ भी बंद हो गई।
اس نے ہمت جٹائی اور پھر سے ایک بار باہر جا کر دیکھا، لیکن اس بار وہ بچہ بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ چچا پریشان حال پھر سے اپنے بستر پر آ کر لیٹ گیا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ اسے کسی کی چیخنے کی آوازیں سنائی دینا شروع ہو گئیں، جیسے کوئی شدید درد میں چیخ رہا ہو۔ یہ سلسلہ صبح تک جاری رہا، لیکن جیسے ہی فجر کی اذان کا وقت ہوا تو اچانک وہ سب آوازیں ایک دم سے ختم ہو گئیں اور آخرکار چچا نے سکھ کا سانس لیا۔ چچا کے ساتھ اس طرح کے واقعات کا سلسلہ اگلے کئی دنوں تک چلتا رہا۔ چچا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ یہ سب کیا اور کیوں ہو رہا ہے۔ آخرکار تنگ آ کر اس نے اس بات کا ذکر اس عالم سے کیا۔ اس عالم کے مطابق صرف اتنا پتہ لگ پایا تھا کہ چچا جس بچے کا علاج کر رہا ہے وہ بچہ کسی خبیث جن کے زیر اثر ہے، اور چچا کا چلا کاٹنا اس جن کو اذیت دے رہا ہے۔ وہ آوازیں جو چچا سن رہا ہے وہ سب اس جن کی طرف سے دھمکی ہے تاکہ چچا اس عمل کو وہیں روک دے۔ عالم نے چچا کی درخواست پر چچا کی پشت پناہی شروع کر دی، جس سے چچا کو کافی حد تک افاقہ بھی ہو رہا تھا۔ چند دن ایسے ہی گزر گئے۔ چچا اب رات کو آرام سے سو بھی پا رہا تھا کہ اچانک ایک دن چچا خواب میں دیکھتا ہے کہ اسی عالم کی کٹی پھٹی لاش کسی جنگل میں ایک درخت پر لٹکی ہوئی ہے۔ چچا یہ سب دیکھ کر سہم گیا۔ اس نے اسی دن صبح اس عالم کے گھر کا رخ کیا، لیکن وہاں جا کر اسے پتہ چلا کہ عالم صاحب تو پچھلے 2 دنوں سے گھر سے غائب تھے، اور آج صبح ہی ان کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل لے جایا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ان کی لاش ان کے گاؤں سے تقریباً 20 کلومیٹر دور ایک جنگل سے ملی۔ پولیس جب وہاں پہنچی تو عالم صاحب کی لاش ایک درخت پر گردن کے بل بالکل ویسے ہی لٹکی ہوئی پائی گئی تھی جیسے چچا نے اپنے خواب میں دیکھا تھا۔ یہ سب سن کر چچا کے تو کلیجے منہ کو آ گئے۔ گاؤں واپس آنے کے بعد چچا نے سب سے پہلے پورے گاؤں کے سامنے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور سب سے اپنے اس گناہ کی معافی طلب کی۔ اس کے بعد اپنی آپ بیتی ہر بار گاؤں والوں کے سامنے رکھ دی اور سب سے درخواست کی کہ آپ لوگوں میں سے کوئی بھی اس کی مدد کر سکتا ہے تو برائے مہربانی پیچھے نہ رہے۔ یہ سب سن کر اس مجمع میں موجود ایک آدمی نے اسے بتایا کہ گاؤں سے تھوڑی ہی دوری پر کچھ کھنڈرات آتے ہیں۔ وہاں ایک پیر صاحب اپنی عبادت کے لیے ہر روز تشریف لاتے ہیں۔ انہیں اپنا مسئلہ بتاؤ، شاید وہ تمہاری کچھ مدد کر سکیں۔ چچا کو تو جیسے پر لگ گئے۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اپنی سائیکل پکڑی اور فوراً ان کھنڈرات کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ کھنڈرات بالکل سنسان پڑے تھے۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد اسے ایک کمرہ دکھائی دیا جس میں ایک ضعیف انسان بیٹھا اپنے پروردگار کی عبادت میں مصروف تھا۔ چچا اسے دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ ہو نہ ہو یہ وہی پیر صاحب ہیں جن کے بارے میں اسے بتایا گیا تھا۔ چچا کچھ دیر ان کے پاس بیٹھا رہا۔ جیسے ہی پیر صاحب کا وظیفہ مکمل ہوا انہوں نے چچا سے اس کے آنے کی وجہ دریافت کی، تو چچا نے ایک سانس میں اپنا مسئلہ پیر صاحب کے سامنے رکھ دیا اور ان سے مدد کی فریاد کرنے لگا۔ پیر صاحب ہلکا سا مسکرائے اور بے فکر ہو کر چچا کو گھر جانے کے لیے کہا۔ اسی رات چچا خواب دیکھتا ہے کہ ایک بہت ہی بھیانک سے چہرے والی مخلوق بری طرح سے آگ میں جل رہی ہے، اور اس کے جلنے سے ایک بہت ہی عجیب سی بدبو بھی پیدا ہو رہی ہے، اتنی عجیب کہ سانس لینا مشکل ہو رہا ہے کہ اچانک چچا کی آنکھ کھل گئی، لیکن ابھی بھی بالکل ویسی ہی بدبو اسے محسوس ہو رہی تھی۔ ابھی چچا اسی کشمکش میں تھا کہ فجر کی اذان ہو گئی اور رفتہ رفتہ وہ بدبو بھی ختم ہو گئی۔ چچا نے اللہ کا شکر ادا کیا اور وضو کے بعد مسجد کی طرف ہو لیا۔ کچھ دن بعد جب چچا کا گزر دوبارہ ان کھنڈرات سے ہوا تو وہ پیر صاحب وہاں موجود نہ تھے، لیکن اس کمرے میں ایک عجیب سی خوشبو ضرور موجود تھی۔